fundamental question is, if elections are proper, I for one don't think that you should be deprived of the symbol. मगर ये नहीं कह सकते हैं आप कि जी हम कागज का टुकड़ा पेश करें और इलेक्शन हो गए। इलेक्शन पीटीआई पूरे ज़ोरों शोर से लड़ेगी। बेशक सिंबल हमसे फ़िलहाल के लिए ले लिया गया है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि पार्टी नहीं है। पार्टी अभी तक रजिस्टर्ड है। अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। गुज़िश्ता रात सुप्रीम कोर्ट का फैसला, जिसमें पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार देते हुए इलेक्शन कमीशन के हक में फैसला दिया गया, यानी तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन कमीशन ने जिन्हें कलअदम करार दिया था और इस नतीजे में बल्ले का निशान उनसे ले लिया था, उसको बरकरार रखा। और अब आने वाले इंतखाबात 8 फरवरी को जो हो रहे हैं, उसमें तहरीक इंसाफ के पास कोई निशान नहीं, बल्कि ये कहा जाए कि तहरीक इंसाफ बतौर जमात इस इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रही। उनके तमाम तर उम्मीदवारों को अब इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबी निशान दिए जा रहे हैं और इन इंतखाबी निशान जैसे जैसे सामने आ रहे हैं, मेरे ख्याल से इस मरतबा तो भरमार होगी इन इंतखाबी निशान पे, क्योंकि तहरीक इंसाफ के जितने भी उम्मीदवार होंगे वो इंडिपेंडेंटली इस इलेक्शन में कंटेस्ट कर रहे हैं। जो निशानात अभी तक सामने आए, मेरे ख्याल से जैसे मैंने कहा कि इतने सारे हैं, कहीं बकरा, कहीं तवा, कहीं चिमटा, कहीं व्हील चेयर, कहीं ढोल, कहीं ज़बान, कहीं हम देख रहे हैं कि हरी मिर्च दी जा रही है। लिहाजा व्हाट नॉट, आई मीन द लिस्ट इज़ टू लॉन्ग। ताहम कल के फैसले के बाद अगर हम देखें तो कानूनी माहिरीन की जानिब से मुख्तलिफ किस्म की आरा सामने आई है। बहुत सारे लोग आज आपको ये दलीलें भी देते नज़र आ रहे हैं कि ये फ़ैसला जो है वो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन के लिए, पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए और वोटर्स के लिए इंतहाई मायूस कुन है। बहरहाल आज इसी पर बात कर लेते हैं कि जो फ़ैसला आया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाक की जानिब से, जिसमें तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान ले लिया गया, वो फ़ैसला ज़्यादती थी। लॉयर्स की तैयारी, जो तहरीक इंसाफ के लॉयर्स हैं, उनकी तैयारी का फुकदान था, या फिर जो फैसला हुआ वो कानूनी हुआ। हमारे साथ हैं इस वक्त सीनियर लॉयर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे थे इस केस में, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी रुकन हैं। इस बानी रुकन को लेकर भी बड़ी बहस हुई है। हामिद खान साहब, बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे। हामिद खान साहब, पहले तो मैं यही जानना चाहूँगी, जो फैसला आया आपके नज़दीक ये ज़्यादती हुई है या फिर ये फैसला बिल्कुल ठीक फैसला आया है, या आप लोगों की तैयारी नामुकम्मल थी? देखिए, ये फैसला एक तारीखी फैसला है और बायूस कुन तारीखी फैसला है। इसकी बाज़गश्त जो है ये बहुत अरसा जाएगी, और ये बात मैंने कल अपनी बहस में भी बताई थी कि ये फैसले जो होते हैं, जिनकी सियासी असरात और मुज़रात होते हैं, ये बारहा वापस उनकी बाज़गश्त आती है और कौमें भुलाती नहीं है फैसले। और मैंने उसमें जिक्र भी किया था मौलवी तमीज़ुद्दीन वाले केस का जी। तो इसलिए हमारी तैयारी मुकम्मल थी और हमने सारे आईनी सवालात उठाए थे, और जो फैसला पेशावर हाई कोर्ट ने लिया था ऐन आइन के मुताबिक था। मैं समझता हूँ ये एक बहुत बड़ी तारीखी ज्यादती हुई है। ये फैसला आइन के मुताबिक नहीं हुआ। अच्छा, मेरी राय। अच्छा, तो हामिद खान साहब, ये आप समझते हैं, क्योंकि इस पे बड़ी बहस है कि फंडामेंटल राइट्स जूरिस्प्रूडेंस, पॉलिटिकल पार्टीज एंड पॉलिटिकल पार्टीज की जो पार्टिसिपेशन है एंड वोटर्स पार्टिसिपेशन, इसको बड़ा धचका पहुंचा है। बिल्कुल सही है। इस बात की बड़ी वाज़ेह हमने वजाहत की थी और निशानदेही की थी कि ये छोटी छोटी बातें हैं कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन में क्या हुआ, किसकी शिकायत थी, क्या ये बातें होती रहेंगी। लेकिन इस वक्त जो मुल्क के सामने करोड़ों लोगों के वोट का हक है, वो सबसे अहम है। उससे महरूम करना जो है, ये कौम के साथ बहुत बड़ी ज्यादती होगी। तो इसलिए ये एक नया शोशा छोड़ने की बात की तरफ से कोशिश की गई। ये वकला की तैयारी नहीं थी, प्लान नहीं था। हमने इनसे कहीं बेहतर तैयारी की हुई थी। लेकिन बहरहाल आखिरी जो बात आती है वो अदालत पे आती है। सही। वो अदालत ने ही ये बोझ उठाना है
ये वकीलों पर ट्रांसफर नहीं हो सकता। ये वो लोग जो इसका फैसले का नाजायज फायदा उठाना चाहते हैं वो इस बुनियाद पर नहीं है कि उस वकीलों पर इल्जाम लगा दिया जाए। तो यही वकील जो थे, बल्कि वहाँ तो हम थोड़े वकील थे, सिर्फ अली जफर साहब थे, तो यही पेशावर हाई कोर्ट में 2 दिन बहस करके हम केस जीते थे। सही। तो इसलिए ये वो केस नहीं कि जिसमें कि फैसला हमारे हक में नहीं एक स्टेज पर हुआ था। और ये बिल्कुल मौलवी तमीजुद्दीन खान वाली सूरत हाल है, जहाँ सिंध चीफ कोर्ट ने फैसला मौलवी तमीजुद्दीन के हक में दिया था और आज तारीख 70 साल बाद कहते हैं कि वो दुरुस्त फैसला था। अच्छा। उसको सेटिसाइड किया था उस वक्त की फेडरल कोर्ट ने, जो उस वक्त की सुप्रीम कोर्ट थी। अच्छा। और आज तक यही लोग की ओपिनियन है कि वो फैसला दुरुस्त था और ये फैसला गलत था तारीखी तौर पर। अच्छा हामिद खान साहब, एक और चीज़ जो बड़ी बहस हो रही है वो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 17(2) की हो रही है कि जनरल मुशर्रफ ने जो 17(4) किया, 18वीं तरमीम ने उसको रिपील किया, फिर 17(2) का सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला भी मौजूद है। तो लिहाजा हाउ कम जो इलेक्शन एक्ट है दैट टुक ट्रायम्फ ओवर दिस? हाँ बिल्कुल, ये एग्जैक्टली हमारी आर्गुमेंट थी। ये इलेक्शन एक्ट और अब जो हैसियत थी खाम इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से, उसका ये एक आईनी प्रोविजन नहीं था, बल्कि ये एक स्टैट्यूटरी प्रोविजन मतलब इलेक्शन एक्ट के तहत है। राइट। इसके बरक्स इससे पहले 2010 से पहले वाकई है ये एक रिक्वायरमेंट आइन की थी क्लॉज 29 के तहत 4 के तहत, लेकिन ये खत्म कर दी गई थी। इसलिए इसकी इतनी अहमियत नहीं कि उससे आर्टिकल 17 की जो बुनियादी मकसद है उसको जाया कर दिया जाए। तो ये बात तो हमारे आर्गुमेंट में थी, लेकिन अब देखें डिटेल रीजनिंग में क्या कहते हैं। सही। हमारे जो दलाइल हैं उनका जिक्र भी होता है कि नहीं, ये तो वाकयात में उलझ के रह गए हैं कि किस जगह पे इलेक्शन हुआ, कौन था इलेक्शन कमिश्नर, उसको क्या पता था क्या नहीं पता था, कितने लोग आए थे। भाई बाकी जो मैंने उनको दिखाए थे कि ये जरूर देखे ना PMLN की इंटर पार्टी इलेक्शन, इसी तरह आप देखें ANP का इंटर पार्टी इलेक्शन, इसी तरह आप देखें दूसरी जमातों के 2-3 जिनके हमारे पास रिकॉर्ड पे मौजूद थे, वो सारे के सारे ऑफिस बेयरर्स जो है अनअपोज्ड इलेक्ट हुए हैं। PMLN के तो ऑफिस बेयरर्स जो 3 तो रिश्तेदारी निकले हैं 5 में। तो इस किस्म की देखें, मैंने यही कहा था कि डबल स्टैंडर्ड क्यों इलेक्शन कमीशन कर रहा है। लेकिन मसला ये हुआ ना हामिद खान साहब, वो जो लोग पेश हुए, एक तो आप भी बानी मेंबर, अकबर SB बाबर भी बानी मेंबर, और फिर वो जो बाकी लोग आए थे जो कहते थे हम भी इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं। वैसे आपकी मुलाकात कभी इन तमाम लोगों से हुई है, क्योंकि आप तो बानी रुकन में से? इनमें सिर्फ 2 लोग हैं जो कि जेन्युइनली किसी जमाने में पार्टी के मेंबर रहे हैं। अकबर अहमद भी बाबर भी रहा है और एक महमूद खान। उनके अलावा बाकी जो हजरात थे वो यहाँ वहाँ से पकड़ के लाए गए थे और उन्होंने ऐसे हवा में बयान दिए। लेकिन अगर कोई बानी मेंबर भी हो लेकिन वो पार्टी से नाराज हो, पार्टी के खिलाफ हो, पार्टी को नुकसान पहुंचाना चाहता हो, क्या उसको हम वो हैसियत दे सकते हैं? वो नहीं दे सकते। मैंने मिराज मोहम्मद खान साहब की मिसाल दी थी, वो बानी मेंबर थे पीपल्स पार्टी के, लेकिन 71-72 में वो नाराज हो गए, अलग हो गए थे। लेकिन उन्होंने कभी अपने आप को फिर PTI वो पीपल्स पार्टी के बानी मेंबर की हैसियत से कोई फायदा उठाने या पार्टी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं की। अच्छा, तो अब हामिद खान साहब एक तो क्विकली ये बताइएगा कि आप लोग रिव्यू में जा रहे हैं, क्योंकि चेयरमैन जो है बैरिस्टर गौहर रात गए तो उन्होंने यही कहा था हम रिव्यू में जाएंगे। हम इस सोचेंगे, फैसला करेंगे। बहरहाल रिव्यू के लिए 30 दिन होते हैं। पहले डिटेल रीजन आ जाए ना, राइट, उसके बाद फैसला होगा। अच्छा, लेकिन अब क्योंकि तहरीक इंसाफ के पास एक ये तो फैसला आ गया कि एक इंतखाबी निशान नहीं है, बट फ्यूचर के लिए एक इंतखाबी निशान तो चाहिए, पार्टी को एज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ होना है, उसके लिए कानूनी तौर पर क्या करना होगा हामिद खान साहब? क्या दोबारा इंटर पार्टी इलेक्शंस कराने होंगे? नहीं, इंटर पार्टी देखिए ना, इंतखाबी निशान का वक्त गुजार दिया है। दोबारा इंटर पार्टी इलेक्शन जो कराए जाए वो जरूर कराएंगे, कोई ऐसी बात नहीं, हम कभी इलेक्शन से नहीं भागते। बात ये है कि डबल स्टैंडर्ड्स वो दिए हैं और इसको कल हमने अदालत के सामने कल का ऑर्डर पेश किया है। सही सही। इसी इलेक्शन कमीशन का ANP के बारे में जी, कि ANP को तो इन्होंने वहाँ ANP ने तो सिरे से इलेक्शन कराया ही नहीं।
हाँ, और उनको वो एक तारीख दी गई है और उनको फाइन दिया गया है, लेकिन एएनपी वाले कहते हैं कि उनके पास इलेक्शन कराने की तारीख जो है वो मई तक मौजूद थी ऑलरेडी। सवाल ये है कि इस इलेक्शन में उसको फिर कैसे आप सिंबल देते हैं जब उसने कानूनी तौर पर इलेक्शन इस से पहले नहीं कराए। उनको आप छोटा सा जुर्माना करके आप फारिग कर देते हैं और दूसरे का आप सिंबल, इनके करोड़ों लोगों के को राइट ऑफ वोट आप उनसे जो है सर्व कर लेते हैं। ये किस किस्म की इलेक्शन कमीशन है, किस किस्म का ये इंसाफ कर रहे हैं? सही, बहुत पार्टी की बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया खान साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद फोकस। यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जिक्र किया हामिद खान साहब ने कि वो अकबर एस बाबर साहब को जानते हैं, एसबानी मेंबर, और एक और महमूद साहब उनको जानते हैं, बकिया कौन थे वो नहीं जानते। अकबर एस बाबर साहब से बात करते हैं जो इस डिसीजन को तारीखी करार दे रहे हैं और खुसूसन जमहूरियत की मजबूती के मानंद समझते हैं। राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक। इन फोकस है अकबर एस बाबर साहब, जिन्होंने कल बड़ी खुशियां मनाई है सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद, क्योंकि ये इन्होंने जाकर इलेक्शन कमीशन में इंट्रा पार्टी इंतखाबात को तहरीक इंसाफ के चैलेंज किया था और उसके बाद के जो सारे हालात और वाकयात, कहाँ ये केसेस गए, बिलाखिर इनके हक में फैसला आया। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। अकबर साहब, ऐसे लोग जो पीटीआई के जो वोटर्स होंगे वो ये यकीनन जानना चाहते होंगे कि इंतखाबी निशान पार्टी से ले लिया गया, यानी बल्ला छिन गया उनसे, तो फायदा किसका हुआ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अगर तो आप समझती हैं कि पाकिस्तान में एक नाम की एक जमहूरियत हो, जिसे कहते हैं ना, जो डेमोक्रेसी इन फॉर्म बट नॉट इन सब्सटेंस, और हम वो तमाम जमहूरियत के रसूमात पूरे करें लेकिन जमहूरियत के जो तकाज़े हैं उसको पूरा ना करें, तो फिर मैं तो यही कह सकता हूँ कि ठीक है, हमारे आप यू आर कंडेमिंग हमारी सोसाइटी उसी रास्ते पे जिस पे हम सुबह शाम रोते हैं कि हमारी जमहूरियत डिलीवर नहीं करती, हमारी जमहूरियत परफॉर्म नहीं करती, हमारी जमहूरियत क्रेडिबल नहीं है, हमारी जमहूरियत में इदारे मजबूत नहीं है, हमारी जमहूरियत जो है अवाम के मसाइल हल नहीं करती है। अगर आप उस रास्ते पे चलना चाहते हैं तो फिर यकीनन आप इस फैसले को क्रिटिसाइज करती जाएं और इसको कंडेम करते जाएं, और इस बहाने या उस बहाने या किसी और बहाने से। अगर तो आपने एक फ्रेश स्टार्ट लेना है, अगर तो आपने पाकिस्तान में जमहूरियत को अमली तौर पे नाफिज करना है पाकिस्तान में, जैसा कि बरतानिया में है। बरतानिया में तमाम उनकी जो लीडरशिप है वो उनकी अपनी सियासी जमात से उठती है, वो डेमोक्रेटिकली इलेक्ट होती है। उनके प्राइम मिनिस्टर जो है 3-3 4-4 अपनी पार्टी से चेंज हुए थ्रू अ डेमोक्रेटिक प्रोसेस। आप नहीं सुने, जरा सुने, जरा नादिया जरा सुने। देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जिस रास्ते पे जो डिबेट हो रही है वो बिल्कुल जो एक खास सर्टन हल्के में हो रही है, उसको ये समझना चाहिए कि आपने ये इसी तरह कह रहे हैं कि जी आप ये जो यार्डस्टिक है ये बाकी सियासी जमातों पे क्यों नहीं लागू करते। फेयर इनफ, ये इसी तरह है कि जिस तरह एक कातिल पकड़ा जाए, उसको सजा देनी दी जाए, वो कहे जी 9 और बाजार में फिर रहे हैं, आप पहले उनको क्यों नहीं पकड़ते, मुझ पे कानून क्यों लागू करते हैं। जिसके बारे में जो शिकायत आती है, जिस अदालत के सामने आती है, वो उस वक्त उसके मेरिट्स एंड फैक्ट्स के ऊपर फैसला करते हैं। आपके पास मैं तो ये कह ही नहीं रही, मैं तो ये कह रही हूं, आप देखिए तहरीक इंसाफ का नुकसान तो हुआ ना, इस जमात के आप बानी मेंबर हैं, फाउंडर मेंबर हैं, नुकसान हुआ उस जमात का। जब किसी कहीं नुकसान होता है तो कोई किसी को फायदा भी पहुंचता है। यानी अब पूरी जमात जो है वो इंतखाबात में किस तरह से लड़ रही है या किस तरह लड़ेगी ये आपके सामने, और इस जमात के लिए तो आप कहते हैं ना आपने इंस्टीट्यूशन बनाना है इसको, तो आप नहीं समझते कि एक ऐसे वक्त में बड़ा नुकसान पहुंचा दिया। लेकिन मैं ऐसी जमात बनाने नहीं निकला था 1996 में कि जो वही रास्ते पे चले जो पिटा हुआ रास्ता था, जो धोखे का रास्ता था, जो झूठ का रास्ता था, जिस पार्टी में जमहूरियत ना हो, जिसमें अकाउंटेबिलिटी ना हो, जिसमें ट्रांसपेरेंसी ना हो, जिसमें बादशाहते हो, जिसमें वो मुतलक हुकूमत, तो मैं उस रास्ते पे, देखिए अब जहां तक आप कह रही हैं नुकसान का, मैंने हर जगह कहा है यकीनन नुकसान होगा, लेकिन उसका जिम्मेदार कौन है? उसका जिम्मेदार वो लोग हैं जो पार्टी पे बरजमान है, जिन्होंने पार्टी पे कब्जा किया, जो पिछले 1.5-2 सालों से इलेक्शन कमीशन और बुनियादी कवानीन के तकाजे इंटर पार्टी इलेक्शन के हवाले से पूरे नहीं कर सके। वो लोग जिम्मेदार हैं। क्या आप समझती हैं कि हम डॉक्ट्रिन ऑफ जी ना, अभी आपसे पहले हमारे साथ हामिद खान साहब थे, उन्होंने कहा बिल्कुल फाउंडर मेंबर में से अकबर एस बाबर भी थे, उनसे भी मुलाकातें थी हमारी, और एक और
محمود صاحب کا نام لیا, لیکن جو بقیہ لوگ وہاں پر آئے کل عدالت میں, ان کے بارے میں وہ کہتے ہیں وہ کہیں سے پکڑ کے لائے گئے, میں نہیں جانتا وہ کون لوگ ہیں. میں صرف آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں اکبر صاحب. جی بتائیے, آپ کچھ پوچھ رہے ہیں. جی کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے تمام ممبران کو عمران خان کا, یہ حامد خان کا سرٹیفکیٹ چاہیے کہ وہ ممبر ہیں؟ اب یہ حامد خان کب سے وہ بن گئے کہ جی پاکستان تحریک انصاف کا یہ ممبر ہے یا یہ نہیں ہے؟ 2 دن سپریم کورٹ کے سامنے معزز چیف جسٹس صاحب نے بارہا پی ٹی آئی کے انکلوڈنگ حامد خان ان سے پوچھا کہ آپ کو کوئی ایویڈنس سامنے لائیں, اکبر ایس بابر ممبر نہیں ہے, کوئی کاغذ سامنے لائیں, کوئی نوٹیفیکیشن سامنے لائیں. وہ بہانے کرتے رہے اور آخری وقت تک وہ کچھ پروڈیوس نہ کر سکے. انہوں نے پہلے کہا یہ ممبر نہیں ہے, پھر کہا یہ نہیں, ذرا سنیے, پھر انہوں نے کہا یہ فاؤنڈنگ ممبر ہے لیکن ممبر نہیں ہے, پھر انہوں نے کہا جی یہ 5 بجے تک نہیں پہنچے ورنہ ہم ان کو نامینیشن پیپر دے دیں, پھر کہا نہیں انہوں نے 50,000 روپے نہیں دیے اور کیونکہ اس واسطے ہم نے ان کو نامینیشن پیپر نہیں دیے. تو یہ آپ نے کسی فریم ورک میں کام کرنا ہے کہ نہیں کرنا, کہ کیا یہ چند لوگوں کی ایک کلب ہے جس طرح کہ ان کے جو لائرز تھی, دیکھیں ان کے لائرز الیکشن کمیشن میں کیا کہتے ہیں, یہی علی ظفر صاحب نے کہا. اکبر صاحب ابھی تک کتنے ویسے کتنے انٹرا پارٹی الیکشنز اب تک ہوئے ہیں تحریک انصاف میں؟ دیکھیے انٹرا پارٹی الیکشنز کا جو پروسیس ہے پولیٹیکل پارٹیز آرڈرز کے وقت سے شروع ہوا. تو جس انٹرا پارٹی الیکشن میں میں نے شرکت کی تھی وہ 2002 میں تھی, وہ لاہور میں منعقد ہوئی تھی. اس کے بعد جو انٹرا پارٹی کا الیکشن کا جو پروسیس شروع ہونا تھا وہ اس میں پھر بڑے سیریس ایشوز اٹھ گئے اور پھر اس کے بعد وہ ہوا بھی, لیکن پھر بھی بھرپور انداز میں ہوا. 1 سال لگا اور اس کے بعد وہ جسٹس وجی الدین کے نیچے ایک ٹرائیبیونل بنا, پھر اس کی ایک تاریخ ہے, سو ہمیشہ کانٹروورشل ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو انٹرا پارٹی الیکشنز ہو رہے تھے اور آپ اس دن بالکل پہنچے تھے جس دن یہ ہوئے تھے, اس کے بعد ہماری اس دن بھی آپ سے بات ہوئی تھی, آپ صرف اس انٹرا پارٹی الیکشنز میں حصہ لینا چاہتے تھے؟ اس سے قبل جو ہوئے اس میں آپ نے حصہ لیا یا لینا چاہتے تھے؟ میں نے عرض کیا نا, میں 2002 کے انٹرا پارٹی الیکشن میں حصہ بھی لیا اور الیکٹ بھی ہوا تھا. تو دیکھیے سر تو یہی تو آپ کے جو اکبر صاحب, میں I can completely understand what you're saying. نہیں آپ پہ جو تنقید ہے اکبر صاحب آپ پہ تنقید ہے کہ پی ٹی آئی جس وقت مشکل وقت میں تھی اسی انٹرا پارٹی الیکشن میں آپ کو حصہ لینا تھا, اس سے قبل جو ہوئے آپ کہیں نہیں تھے. میں تھا نا, میں نے آپ کو عرض کر دیا کہ میں جب ہمیں ٹانگا پارٹی کہا جاتا تھا انٹرا پارٹی الیکشن, میں نے اس میں حصہ لیا نا. دیکھیے آپ بات کو ذرا سمجھیے کہ 23 نومبر 2023 کو الیکشن کمیشن کا ایک فیصلہ آیا کہ پچھلے 1.5-2 سال سے انٹرا پارٹی کے حوالے سے وہ پی ٹی آئی سے سوالات اٹھا رہے ہیں, وہ ان کو مطمئن نہیں کر رہے. انہوں نے ایک کلینڈسٹائن ایک اور انٹرا پارٹی الیکشن کیا تھا جو جون 2021 کا دعویٰ کرتے ہیں. کیا آپ کو پتہ ہے کہ ایسا کوئی الیکشن ہوا تھا؟ مجھے تو نہیں پتا تھا. انہوں نے کاغذوں میں وہ بھی کیا تھا, انہوں نے سوالات اٹھائے, اس کو انہوں نے نل اینڈ وائڈ کے ساتھ انہوں نے 20 دن دیے کہ آپ 20 دن میں ایک آخری اپرچونٹی, ورنہ آپ سے الیکشن سمبل لے لیا جائے گا. میں نے کیا حکمت عمل اپنائی, میں نے اس وقت میں ان کے دفتر گیا الیکشن سے پہلے, کیونکہ کچھ انفارمیشن نہیں تھی, نہ ویب سائٹ پہ کوئی انفارمیشن تھی, نہ نامینیشن پیپر تھے, نہ کسی کے رولز تھے, نہ ووٹر لسٹ تھی. میں ان کے پرسنلی چلا گیا ڈسپائٹ مائی ڈفرینسز ود دا لیڈرشپ. میں ممبرس کو لے کے گیا, وہ سارا ویڈیو پہ ریکارڈ ہوا. میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا مجھے 3 چیزیں چاہیے, مجھے نامینیشن پیپر چاہیے, مجھے اس کے بعد ووٹر لسٹ چاہیے, مجھے اس کے بعد رولز اینڈ ریگولیشن چاہیے. انہوں نے صاف کہہ دیا کہ یہ چیزیں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی, ہم آپ کو کیسے دیں, یہ تو محض ہمیں کاغذی کارروائی کر رہے ہیں, یہ تو محض ہم الیکشن کمیشن کو. یو وانٹ می ٹو, آپ یہ چاہتی ہیں, اور آپ سے مراد میں آپ نہیں کہہ رہا, میں ایک جنرل جو یہ جو سوچ چل رہی ہے, آپ چاہتے ہیں کہ ایک فارس کو ہم لیجٹمائز کریں اور اس کے اوپر ایک ٹروتھ اور صحیح ڈیموکریسی آ سکے. یہ کیسے ممکن ہے؟ اب جہاں تک دوسری پارٹیز کا تعلق ہے, جب دوسری پارٹیز کا تعلق ہے, یقیناً میں نے جب اپنا کمپلینٹ کی, میں نے اس میں لکھا کہ یہ قانون تمام سیاسی جماعتوں پہ لاگو کرے. اب جو فیصلہ آئے گا سپریم کورٹ کا, اور پھر انہوں نے جو فنڈامنٹل مسٹیک کی, اس طرف کوئی فوکس نہیں کر رہا کہ پی ٹی آئی نے اس معاملے کو کس طرح ایک غلط انداز میں ہینڈل کیا اور سیلف ڈیفیٹنگ. وہ اس طرح انہوں نے جو فوکس کیا سارا پشاور ہائی کورٹ میں, وہ یہ تھا کہ الیکشن کمیشن کا آئینی اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ انٹرا پارٹی الیکشن کو دیکھے, وہ محض ایک ڈاک خانہ ہے.
اور اس کے حق میں فیصلہ دے دیا کہ پولیٹیکل پارٹیز کی جو انٹرا پارٹی الیکشنز ہیں یہ جو مرضی وہ کاغذ بھر کے آپ کو دے دیں آپ نے ایکسیپٹ کرنا ہے. اب آپ یہ مجھے بتائیے کہ سپریم کورٹ یہ تو پورا کیس دیکھیں ایسے فیصلے کو سپریم کورٹ نے تو اب 2 دن کی سماعت ہوئی سب کچھ ہوا, لیکن اکبر ایس بابر کے لیے جو اس وقت تنقید بن رہی ہے وہ یہ ہے, آپ نے خود کہا 2002 میں آپ نے حصہ لیا, اس کے بعد پھر اب گئے, یعنی 21 سال بعد آپ انٹرا پارٹی الیکشن میں حصہ لینا چاہتے تھے. تو اکبر صاحب سوال اٹھیں گے ایک ایسے ماحول میں جہاں تحریک انصاف کے ساتھ وہ کہتے ہیں زیادتیاں ہو رہی ہیں کہ اچانک بالکل لاسٹ مومنٹ پہ جا کر آپ ایسا کریں اور جو پھر اس کے بعد کیس بھی ٹیک اپ کریں, پھر جیت بھی جائیں, تو یعنی پھر بہت سارے سوال تو اٹھیں گے نا. اور خاص طور سے ان لوگوں کو آپ جانتے ہیں جو بقیہ کورٹ میں پیش ہوئے تھے, ظاہر ہے آپ تو بانی ممبروں میں سے ہیں. جی میں ان کو بالکل جانتا تھا. وہ کئی ایسے تھے جنہوں نے مثلا ایک یوسف علی سے انہوں نے پوچھا چیف جسٹس سے آپ پی ٹی آئی میں کب سے ہیں, ان کو میں بچپن سے ہوں. اس کے بعد جو ٹیکسلا سے تھے وہ جب بالکل ینگ 17-18 سال کے ہوتے تھے ہمارے سینٹرل آفس اسلام آباد آتے تھے, ہم ان کو ممبرشپ وغیرہ کارڈز وغیرہ یہ ممبرشپ ڈرائیوز وغیرہ کرتے تھے. میں بالکل یقیناً ایک آدھ کو شاید پرسنلی نہ جانتا ہوں, باقیوں کو بالکل جانتا تھا. آئی کین واؤچ فار دیم کہ وہ پی ٹی آئی کے ممبرز ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں. دیکھیے لیکن ایک سوال ذرا سنیے, 21 سال کی بات نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف میں دیکھیے کہ انٹرا پارٹی الیکشنز کی آپ ہسٹری تو دیکھیے کہ ہسٹری جو مین جو پہلا جینوئن بڑا اسکیل پہ الیکشنز ہوا وہ 2013 میں تھا. اس کو جسٹس وجی نے ریجیکٹ کر دیا کہ یہ کرپٹ پریکٹسز اس میں ہوئے ہیں. اس کے بعد کوئی انٹرا پارٹی الیکشن ہوا ہی نہیں, تو میں کیسے حصہ لیتا, میں کس طرح حصہ لیتا جب کوئی کاغذوں میں کارروائی ہو رہی ہے. اور میں نے اس وقت بھی جو چیلنج کیا وہ اس واسطے کیا کہ الیکشن کمیشن نے کہہ دیا کہ اگر آپ نے دوبارہ یہ غلطی کی تو آپ سے الیکشن سمبل لے لیا جائے گا. لیکن الیکشن سمبل از ناٹ the focus. The focus is you must have democratic elections within the party. This is the only way forward for Pakistan's democracy. Now moving forward, یہ جو گراؤنڈ ریالٹی ہے اس وقت, انتخابات جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹلی یہ سب کنٹیسٹ کریں گے, جوتا خصہ ڈھول پتہ نہیں کیا کچھ انتخابی نشان ہیں. اب پاکستان تحریک انصاف رجسٹرڈ ایز اے پارٹی ان دی الیکشن کمیشن آف پاکستان, آپ اس کو انسٹیٹیوشن بنانا چاہتے ہیں, نیکسٹ لاہ عمل کیا ہے آپ کا؟ دیکھیے ہمارا میں پریکٹیکل آپ کو بتاتا ہوں کہ دیکھیے یہ جب معاملات ہوئے اور جب پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہوئی تو ان کے پاس ایک گولڈن اپرچونٹی تھی کہ انٹروسپیکشن کرتے کہ اپنا جو پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے جس کی وجہ سے حالات جہاں تک پہنچے ہیں اور جن لوگوں نے یہ پارٹی بنائی ہے جو دل میں درد رکھتے ہیں اس جماعت کے لیے, انہوں نے اپنا خون پسینہ دیا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ یہ ایک ادارہ بنے اور اس کو نقصان نہ ملے اور یہ ایک مثبت کردار ادا کرے. یاد رکھیے کہ لائلٹی ٹو پاکستان کمز فرسٹ بیفور پی ٹی آئی اور اینی ادر پولیٹیکل پارٹی. آپ آگے کیا کریں گے؟ اگر آپ ایک میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں نا, وہ موقع تھا, انہوں نے وہ موقع گوا کے پھر ایک وکیلوں کے گروپ کے حوالے کر دی پارٹی, اور انہوں نے اس کو مزید اس کو نیچے لے کے گئے جس کا نتیجہ آج نکلا. اگر میں نہ بھی جاتا تو شاید یہی نتیجہ نکلتا. لیکن اب ہم نے اس کو جب الیکشنز کے تک ہم اس کو جب لے کے جائیں گے اور اس کے بعد دوبارہ میں آفر کر رہا ہوں آپ کے چینل سے کہ میرا کوئی پرسنل گرج نہیں ہے, میرا کوئی پرسنل ڈیمانڈ نہیں ہے, مجھے کوئی عہدہ نہیں چاہیے, نہ ہم سب ساتھیوں کو عہدہ چاہیے. ہم آج بھی بیٹھ کے تیار ہیں بیٹھنے کے لیے کہ اس پارٹی کو دوبارہ ری آرگنائز کریں اپنے فاؤنڈنگ آئیڈیلز پہ, پرنسپلز پہ, اس کو ڈیموکریٹائز کریں, اس کو رول آف لا کے نیچے لے کے آئیں اور اس کو کسی کی ملکیت نہ سمجھیں. یاد رکھیے کہ میرے پاس تمام آپشنز تھے کہ میں دوسری جماعت میں چلا جاتا. اکبر صاحب اگر آپ کیونکہ آپ اوپنلی انوائٹ کر رہے ہیں کہ آپ جیسے درد مند لوگوں کو واپس جو ہے مطلب ان سے مستفید ہوں, اگر آپ لوگوں کو وہ آن بورڈ نہیں لیتے تو کیا اسی طرح سے یہ معاملات آپ لے کر چلتے رہیں گے کہ جب کبھی کوئی مسئلہ ہوگا تحریک انصاف میں جس سے آپ سمجھتے ہیں تو آپ یہی کریں گے, کورٹس میں جائیں گے؟ میں اسی کا جواب آپ کو دے رہا تھا. دیکھیے میرے پاس تمام آپشنز تھے کہ دوسری جماعت میں چلا جاؤں یا خود جماعت بنا لوں. میں کیوں نہیں کرتا یہ کام؟ میں اس لیے نہیں کرتا کہ جس دن میں نے یہ کیا میں نے اس پرنسپل سے اپنے آپ کو پیچھے کیا. I've ceded that principle کہ political parties are not proprietorship.
They are not private limited companies. They are not owned by individuals or families. They must be made into an institution and credible institutions. اگر میں ہٹتا ہوں تو میں نے یہ حق ان کو دے دیا, میں اس حق کو کبھی بھی تسلیم نہیں کروں گا, کیونکہ عمران خان اور for that matter any founding chairman of the party was only one amongst equals. ہم نے یہ طے کیا تھا کہ ہم اس جماعت کو ایک جمہوری جماعت بنائیں گے. So I will never cede from this principle. میں اسی جماعت میں رہوں گا اور جب تک اپنا مقصد حاصل نہیں کروں گا اسی جماعت میں رہوں گا اور آخری وقت تک رہوں گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ اکبر ایس بابر صاحب for being with us on In Focus. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک کے بعد اب جو انڈیپینڈنٹلی کینڈیڈیٹ اس وقت لڑیں گے الیکشن لیکن تعلق تحریک انصاف سے ہے وہ ہوں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں تیمور سلیم جھگڑا صاحب, پارٹی ان کی پاکستان تحریک انصاف الیکشن میں اب یہ ایک انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کے طور پر ہی لڑیں گے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. تیمور, آپ پہلے یہ بتا دیجئے کہ آپ کو کون سا انتخابی نشان الاٹ کیا گیا ہے؟ اب تو بھرمار ہے انتخابی نشانوں کی. ہاں جی, وہ قصہ بھی پیچیدہ ہے, بلکہ مجھے ہنسی آ رہی ہے کہ یہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی مجھے لگتا ہے کہ کیا کہیں, لیکن جو بھی ہے وہ ابھی کانفیڈنٹ نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اب بھی ہار جائے گا, کیونکہ کل ہمیں پتا چلا کہ آروز کو شاید یہ بتایا گیا ہو کہ آپ نے ایم پی اے اور ایم این اے کینڈیڈیٹ کو بھی ایک سمبل نہیں دینا. تو انہوں نے مہربانی کی ہے, مجھے گول ٹیبل دیا, گول میز, لیکن ہم نے مانگا ٹریفک لائٹ تھا تاکہ لال بتی کو سبز بتی کرے, وہ ایم این اے کو دے دیا, مجھے نہیں دیا. گول ٹیبل بھی صحیح ہے تیمور, گول ٹیبل بھی صحیح ہے. گول ٹیبل کے اوپر مذاکرات ہوتے ہیں جس کی اشد ضرورت ہے اس وقت آپ کی جماعت کو. ہاں, قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی کیے تھے, وہ تو گول ٹیبل ہو, اسکوائر ٹیبل ہو, سیدھی ٹیبل ہو, الٹی ٹیبل ہو, انشاءاللہ ووٹ لوگوں نے عمران خان کو دینا ہے. لیکن میں چونکہ 2 دن کورٹ میں دیکھیں گے, کورٹ کو یہ ریکویسٹ کریں گے کہ شاید قانون ابھی بھی اپلائی کرتا ہے, پھر الیکشن کمیشن کی مرضی ہے اگر انہوں نے گول ٹیبل دینا ہے یا اسکوائر ٹیبل دینا ہے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی حلقے میں قومی اسمبلی کا جو تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والا کینڈیڈیٹ ہے اس کا الگ نشان ہوگا, اور جو ان کے نیچے پروونشل اسمبلی کا حلقہ ہوگا اس کی پی پی سیٹ جو ہوگی وہ الگ نشان ہوگا. اچھا, تو یہ کافی میرے خیال میں یہ الیکشن ایکٹ میں کوئی نئی ترمیم کی گئی ہے کہ اگر آپ کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہو تو پھر آپ کے لیے صرف پارٹی کا سمبل غائب کرنا کافی نہیں ہے, یہ کچھ اور شرائط بھی ہے. اور شاید اور شرائط بھی اگلے 20-25 دن میں دیکھنے پڑے کہ پتہ نہیں کس ٹائپ کی کیمپین کرنے دیتے ہیں یا نہیں دیتے. لیکن نادیہ, بات یہی ہے, کل بڑا افسوس ہوا, ہم کورٹس کی تنقید تو نہیں کر سکتے, لیکن یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ میرے خیال میں یہ فیصلہ انہی فیصلوں کے ساتھ لکھا جائے گا جس میں جیسے جسٹس منیر نے جو ہے وہ پہلی بار جو ہے وہ ڈاکٹرن آف نیسیسٹی لے آئی, پھر شاید جسٹس انوار الحق لائے تھے, پھر مشرف کے ٹائم میں لایا تھا, اور یہ شاید ڈاکٹرائن آف سمبل نیسیسٹی ہے تاکہ پی ٹی آئی کو ہرایا جا سکے. اچھا, تو تیمور مجھے اب یہ بتائیے کہ ظاہر ہے اب بلے کا نشان تو ہے نہیں, دوسرے نشان آپ لوگوں کو مل رہے ہیں. یہ جو پلان بی کل لانچ کیا گیا جس میں تحریک انصاف نظریاتی سے سارے امیدواروں کو کہا گیا کہ آپ نے ٹکٹ اس سے جمع کرانے, پھر یک وہ بھی سامنے آ گئے اختر ڈار صاحب, اور انہوں نے کہا ایسا کوئی معاہدہ نہیں ہوا. یہ ایکچولی پلان بی تھا آپ کا, یو ٹرائنگ ٹو کریٹ, یا تحریک انصاف کوئی کنفیوژن کریٹ کر رہی تھی, کیا تھا یہ؟ نہیں, میرے خیال میں تھا پلان بی تھا. دیکھیں, اگر آپ تاریخی طور پہ دیکھیں تو ایسے کبھی بھی نہیں ہوا کہ لوگوں کو ایک ہی پارٹی کے ٹکٹس تک ریسٹرکٹ کیا گیا ہو. آپ کوئی بھی الیکٹورل پولیٹیشین سے پوچھیں گے تو آپ کو کئی مثالیں ملیں گی کہ 2 لوگوں نے ایک پارٹی کے ٹکٹ کے لیے اپلائی کیا, ایک کو نہیں ملا, دوسری پارٹی نے دے دیا. میں 93 سے اپنے چچا کے ساتھ الیکشنز کر رہا ہوں, کئی بار تو میں نے دیکھا ہے. تو یہ کوئی انوکھی بات نہیں تھی, اس کا بھی ایک خاص آرڈر جو ہے وہ کل نکل گیا. باقی اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف وہ بھی تو سامنے آ گئے نا کہنے کے لیے. دیکھیں, یہ تو ہمیں کوئی گارنٹی نہیں ہے نادیہ, اللہ نہ کرے, لیکن اگر کل مخصوص حالات ہو اور ہم میں سے کوئی بھی ٹی وی پہ آ جائے اور وہ کچھ بھی کہے
تو پیچھے تو آپ کو پتا ہے کہ کیا حالات ہیں. میرے خیال میں ابھی بہت ہو گیا. اب میں میڈیا سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کا بھی ملک ہے, صرف ہمارا نہیں ہے. We all have to defend the constitution. نہیں, we all do, and that's why we raise voices. آپ کی grievances ہیں تو اٹھاتے ہیں, جب نون لیگ کی تھی تب بھی اٹھاتے تھے. تیمور مجھے صرف یہ بتائیے آج گا, کل نون لیگ کی grievances کم ہی ہوں گی. وہ ہر دور میں کسی ایک جماعت کی ہوتی ہے, جیسے 2018 میں آپ لوگوں کی نہیں تھی نا تیمور. مجھے یہ بتائیں کہ دیکھیں انٹرا پارٹی الیکشنز کے فیصلے کو آپ مایوس کن کہہ سکتے ہیں. ظاہر ہے کسی بھی جماعت کے لیے انتخابی نشان چند ہفتوں پہلے چلے جانا ایک بڑا دھچکا ہوتا ہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, جو ٹیکنیکلٹیز تھیں دیکھیں وہ اس پہ پوری تحریک انصاف نہیں اتری, اور وہ آپ کے اپنے کانسٹیٹیوشن کی بنائی ہوئی ہے نا کہ کس طرح سے انتخابات ہوں گے. تو یہ تو آپ کو ماننا ہوگا کہ انٹرا پارٹی الیکشنز تحریک انصاف کے ہمیشہ کنٹروورشل رہے, چاہے وہ جسٹس وجی والے ہوں یا اس کے بعد والے یا پھر اب 20 دن والے. کم از کم رہے تو 2018 سے پہلے بھی تو ہم ہی ایز فینز آف عمران خان دیکھتے تھے, لیکن رہے تو 2011-12 میں شاید واحد جماعت ہے جس نے ایکچولی ان ڈیپتھ کوشش کی. اور پھر اس کے بعد بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, ایک اور انتخابات کی کوشش ہوئی جس کو جسٹس وجی نے نہیں مانا, اور شاید اسی وجہ سے وہ 2 انتخاب آپ لے لیں, اسی وجہ سے پاکستان کی تاریخ میں کسی بڑی پارٹی نے کوئی اور قسم کے انتخابات کیے ہی نہیں, ماں سوا اس طریقے کے انتخابات جس پہ اس دن پی ٹی آئی کے انتخابات پہ اعتراض اٹھایا گیا ان مبینہ طور پہ 13 پی ٹی آئی کے ممبرز نے. اکبر ایس بابر نے ابھی کہا ہے, آپ سے پہلے وہ ہمارے ساتھ تھے, وہ انہوں نے کہا کہ میں آپ کے فورم سے انوائٹ کرتا ہوں تمام تحریک انصاف کے دوستوں کو کہ آئیں مل کر اس کو انسٹیٹیوشن بنائیں اور ونس اینڈ فار آل ان بے ضابطگیوں کو ختم کرتے ہیں. یہ دنیا کے پہلے اور آخری فاؤنڈر ممبر ہیں جن کی زندگی کا واحد مشن یہ لگتا ہے کہ اپنی پارٹی کو انتخابات سے باہر نکالیں. یہ تاریخ میں نہیں ہوگا کہ کبھی ایسے ہوا ہو, اور ایسے لوگوں کو تاریخ میں جو ہے وہ بڑی بری نظر سے دیکھا جاتا ہے. میرے خیال میں ہم اکبر ایس بابر پہ جتنا کم ٹائم ضائع کریں اتنا بہتر ہے. اچھا, تو تیمور مجھے یہ بتائیے کہ اب نیکسٹ چیلنج آپ لوگوں کے لیے, یا میں یہ کہوں کہ آپ کا اور الیکشن کمیشن آف پاکستان دونوں کا چیلنج یہ ہوگا کہ آپ لوگوں کو اب یہ شکایت نہیں ہونی چاہیے آف لیول پلینگ فیلڈ. ظاہر ہے آپ نے جلسے کرنے, کارنر میٹنگز کرنی ہے, ریلیاں کرنی, یہ سب کرنا ہے نا ابھی آپ نے. مجھے لگتا ہے ہمارے اور الیکشن کمیشن کے چیلنجز شاید ایک دوسرے کے اپوزٹ. آپ نے ایک اور چیز بھی دیکھی نادیہ, کل ANP کو سمبل دیا گیا. جی بالکل, جس کو دیکھ کے مجھے بڑی خوشی ہوئی, کیونکہ اس پہ میں نے 2-3 بار پبلک پوزیشن بھی لی تھی کہ انتخابات سے پہلے کسی جماعت سے ان کا انتخابی نشان نہیں لے جانا چاہیے. صحیح. ANP کے آئین میں 4 سال میں انتخابات ہونے تھے, 1 سال سے زیادہ کا ڈیلے تھا. ان کو شاید 20,000 روپے کا فائن لے کے ان کو وہ لالٹین دے دیا جو ان کو ہمیشہ ملتا ہے. دیکھیں یہ حقیقت اور اصلیت ابھی کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے, اور اسی لیے مجھے نہیں پتا ہمیں کتنی کیمپین کرنے کی کوشش کی جائے گی. میں نے تو آپ کو بتا دیا, ہمیں تو بیٹ چھوڑ دیں انڈیویجول طور پہ ٹریفک لائٹ بھی نہیں مل رہا. اب میں نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ ہم سیدھی میز, الٹی میز, جو دینا ہے اس کے ساتھ الیکشن لڑ لیں گے, کیونکہ یہ ابھی ہم صرف عمران خان کے لیے نہیں لڑ رہے. اگر پاکستان میں جمہوری نظام ہے تو میرے خیال میں لوگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ اتنی مشکلات کے باوجود ہم ڈٹے رہے, ہم کھڑے رہے, اور انشاءاللہ کھڑے رہیں گے. آگے جو بھی ہو, as they say کہ man has a plan but God has another plan. اللہ تعالیٰ کا جو پلان ہوتا ہے وہ جو بھی ہوگا وہ ہم سب کو قبول ہوگا. بہت بہت شکریہ تیمور سلیم جھگڑا, جن کا انتخاب کے حوالے سے ابھی وہ کہہ رہے عدالت سے رجوع کریں گے کہ ان کے جو نشست ہے یعنی قومی اسمبلی کی نشست پر الگ نشان اور پروونشل اسمبلی کی سیٹ پر الگ نشان اسی حلقے میں, یہ ذرا مشکل ہو جائے گا لوگوں کو رجسٹر کرانا. بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیا فیصلہ ہوتا ہے. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس حاضر ہوں گے تو کیا پاکستان مسلم لیگ نون اب بلے کے نشان ملنے, کیونکہ اب چلا گیا ہے, اس کے بعد سمجھتی ہے کہ ان کے لیے کم چیلنجز ہیں ان دی اپ کمنگ الیکشنز. رائٹ آفٹر دس بریک.
वेलकम बैक इन फोकस है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा सेनेटर अफनान उल्लाह साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। कल के फैसले पर PMLN के मुख्तलिफ लोगों के रद्द में अमल ज़रूर आ रहे हैं। मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि बल्ले का निशान चंद हफ्ते कबल सियासी जमात से लिए जाने के बाद, यानी तहरीक इंसाफ से लिए जाने के बाद, क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इससे फ़ायदा पहुँचेगा? जाहिर है कि वो आपकी हलीफ जमात थी और बड़ा, अगर मुकाबला होता तो टफ मुकाबला आप में और बल्ले में होना था पंजाब में। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मामला जो है वो फ़ायदे और नुकसान का नहीं है, मामला जो है वो आइन और कानून का है। और हम लोग जो है, हमें सबको ये बात समझनी पड़ेगी कि अगर ये मुल्क आगे जाएगा और तरक्की करेगा, ये उसी वक्त करेगा जब इस मुल्क के अंदर जो है वो एक कानून तमाम पार्टियों के लिए होगा और जो है वो आइन को फॉलो किया जाएगा। अगर जो है वो PTI ने अपने इलेक्शन जो है वो पिछले 2.5-3 साल से नहीं कराए और जो है इलेक्शन कमीशन उनको नोटिस पे नोटिस दे रहा है और उस वक्त से नोटिस दे रहा है जब वो हुकूमत में थे, और उसके बावजूद उनका जो एरोगेंस है जो आपको इमरान खान साहब का भी नज़र आता है वो, और उनकी ये जो था कि दे आर अबव द लॉ, उनकी क्योंकि ज़रा वो लाडलापन में वो अपने आप को अबव द लॉ समझना शुरू हो गए। तो ये जो है ये मामला जो है ये उससे रिलेटेड है। अच्छा, हम जो है वो मैदान में हमेशा मुकाबला करते रहे हैं, माजी में भी और आगे भी करेंगे। ना हमारी पहले कोई ये ख्वाहिश रही है कि हमारे जो मुखालफीन है वो अब मैदान से निकल जाए, ना हमारी आइंदा होगी। लेकिन हम ये भी नहीं कह सकते कि जी आइन और कानून जो है वो PTI और इमरान खान के लिए कोई और हो, बाकी पार्टियों के लिए और हो, ये भी नहीं हो सकता। ये तो अपने उनके तो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के ऊपर उनसे सिंबल लिया गया ना कि उन्होंने अपने ही आइन के तहत उस किस्म से इलेक्शन नहीं कराए। तो माजरत के साथ ये तनकीद तो आप लोगों पर भी है कि एक ही दिन में पहले आया कि कल शायद PMLN के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हो जाएं, उसके बाद पता चलता है हो गए, फिर वो सोशल मीडिया पर भी शेयर हो गया कि जी ये अनोपोज जो हैं सारे इलेक्ट हो गए हैं। तो आप समझते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस भी जमहूरी अंदाज में हुए, बाकायदा नॉमिनेशन पेपर शाया हुए, तमाम मेंबर्स को पार्टिसिपेट करने के लिए हासिल करने का वक्त दिया गया, स्क्रूटनी हुई, चीफ इलेक्शन कमिश्नर आपने अपॉइंट किए, ये सब था नून लीग के इंट्रा पार्टी इलेक्शन में? जी, मैं जो है वो हमारे इंटर पार्टी इलेक्शन लास्ट ईयर हुए थे, और सॉरी लास्ट ईयर नहीं, इन 2022 हुए थे, और उसके अंदर हमने और उस वक्त भी मुझे याद है कि हमें इलेक्शन कमीशन ने ये इसी तरह ही फाइनल वार्निंग दी थी कि अगर आपने इलेक्शन नहीं कराया तो फिर हम आपका सिंबल ले लेंगे। ठीक। तो उसके बाद हमने अपने जो है वो इलेक्शन करवाए, और सॉरी 2022 में नहीं, 2023 में अप्रैल 2023। तो उसके अंदर जो है फिर हमने जो है ये सारी, हमारा इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट हुआ, डेट्स आई, उसके बाद जो है वो जिन्होंने अप्लाई करना था किया, फिर एक बाकायदा हमारी सेंट्रल वर्किंग कमेटी के जितने मेंबरान हैं उनको मैसेजेस आए, हम लोग जो है वो चकशदाद में सारे इकट्ठे हुए। अच्छा। और फिर उसको पूरी दुनिया ने उसकी कवरेज की। मैं ये जरूर कहना चाहूँगा कि जो हमारे इलेक्शन थे उनको बहुत बेहतर बनाया जा सकता है। ओके। मगर वो कोई फ्रॉड इलेक्शन नहीं थे। ठीक है, बेहतर बनाया जा सकता है। आपके यहाँ कोई फाउंडर मेंबर नहीं है ना सेनेटर साहब, इसलिए उस बेहतरी की निशानदेही शायद उस अंदाज में नहीं की जैसे अकबर एस बाबर ने की। बहरहाल सेनेटर साहब, आप ये समझते हैं कि इंतखाबी निशान किसी भी जमात से ले लेना, जो आपने बताया भी कि वो कोई अच्छी बात नहीं होती। बहरहाल टेल मी वन थिंग, इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट्स के हवाले से बड़ी बहस है, नज़र भी आए, मतलब आप लोगों ने तो सरप्राइज़ दे दिया, इतने लंबे इंटरव्यूज़ के बाद जिन जिन जगहों को खाली छोड़ा गया दूसरे लोगों के, खुसूसन IPP के हक में, बड़ी तनकीद है उसके ऊपर। तो क्या एक्चुअली पाकिस्तान मुस्लिम लीग की मजबूरी हुई कि उन्होंने दे जस्ट सकम टू प्रेशर, ऐसा लगता है? देखिए, जब ये जो इलेक्शन का प्रोसेस होता है, इसके अंदर ज़ाहिर है एक सीट होती है और बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स होते हैं उस सीट के लिए, और जो है ज़ाहिर है आप तमाम लोगों को खुश नहीं रख सकते। सही। और ये पिछली दफ़ा भी जब हुआ था, उससे पिछली दफ़ा भी हुआ था, तो ये होता है कि लोग नाराज़ होते हैं, लोग पार्टी छोड़ते हैं, लोग इलेक्शन इंडिपेंडेंट लड़ना शुरू कर देते हैं। ये हर दफ़ा ही होता है तकरीबन। ये इस दफ़ा भी हुआ है, और जो है वो मैं फिर दोबारा ये कहूँगा कि हमेशा ज़ाहिर है बेहतरी की गुंजाइश हमेशा होती है, और इसमें भी होगी, मुझे यकीन है। लेकिन बाय एंड लार्ज हमारी क़यादत ने जो है वो बड़ी एक डिटेल्ड
जो है वो एक एक्सरसाइज से आप लोग गुजरे हैं बिल्कुल. लेकिन गुलाम सरवर खान साहब को आप लोग कैसे डिफेंड करेंगे? सेनेटर साहब, आप कर सकते हैं गुलाम सरवर खान साहब को? आपके वालिद भी PIA देखते आए हैं और जो कुछ गुलाम सरवर खान साहब के ज़माने में हुआ, आप समझते हैं कि PMLN का वोटर सपोर्टर उनके हक में वोट डाल सकता है? देखिए, हमारी प्रायर कमिटमेंट थी कुछ जिनको हमने ऑनर करना था, और वो एक कड़वी, क्या कहते हैं आप समझ लें, गोली थी जो हमें खानी पड़ी है. और जो आप बात कह रही हैं वो ठीक कह रही हैं. मेरे लिए भी बहुत मुश्किल है ये डिफेंड करना इसको. लेकिन ज़ाहिर है अगर हम अपनी कमिटमेंट्स को ऑनर नहीं करेंगे तो वो भी ठीक नहीं होगा. लेकिन सेनेटर साहब, कमिटमेंट गुलाम सरवर खान साहब से या IPP से कैसे हो सकती है? कमिटमेंट तो उन लोगों के साथ थी ना, जैसे कि नवाब शेर वसीर, जिन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के अंदर डिफेक्ट होकर सिंध हाउस में जो सब अपना ग्रुप लेकर आ गए थे, इनसे क्या कमिटमेंट थी? नहीं, IPP के साथ जो हमने उनको सीट्स दी हैं वो किसी प्रायर कमिटमेंट पे दी है ना, वरना हमें आप मुझे और वो प्रायर कमिटमेंट किससे थी सेनेटर साहब, ये बताएं. वो तो लीडरशिप से ही होती है. वो ज़ाहिर लीडरशिप के दरमियान जो है वो ये मामला हुआ है. जब भी तो आप देखें ना, हमने खाली ये इधर पिंडी में तो नहीं छोड़ी, हमने इस्लामाबाद में एक सीट छोड़ी है, 2 सीटें लाहौर में छोड़ी हैं, 1 सीट मुल्तान में छोड़ी है. तो ये सीट्स हमने छोड़ी हैं फिर IPP के लिए. जिन प्रायर कमिटमेंट्स की वजह से IPP को जगह दी गई, जो ढकी छुपी नहीं है, ये स्टोरीज बार बार सामने आई. हमारी अपने ज़राए बताते हैं कि आपके ऊपर एस्टैब्लिशमेंट का काफ़ी प्रेशर था टू एडजस्ट IPP. आप नहीं समझते कि मुस्तकबिल में ये बड़ा गलत साबित होगा खुद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए? देखिए, पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी जो होती है वो ज़ाहिर है इंसान अपनी तरफ से पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी तो वही बनाता है जो वो बेहतर समझता है उस वक्त. बाद का तो बैकफायर भी करती है. इसको मैं बिल्कुल आपको ये नहीं कर सकता कि इसको हम खारिज वो कर दें कि यही होगा ही नहीं. लेकिन जो है वो हमने जो है कोशिश हमारी ज़ाहिर यही थी कि हम जो है वो एक हुकूमत जो है वो फॉर्म कर लें और पाकिस्तान के अंदर ये जो माशी और इखलाकी तबाही है इसको रोकें. तो हमारे ऑब्जेक्टिव जो थे वो नेक थे, और उन्हीं ऑब्जेक्टिव्स के हिसाब से हम चल रहे हैं कि कैसे मुल्क के मसाइल जो उनको हल किया जाए. सेनेटर साहब, क्योंकि तराजू के पलड़े बराबर होने का बहुत कहा गया, लेवल प्लेइंग फील्ड का बड़ा कहा गया, क्या पलड़े भी बराबर हो गए और फील्ड लेवल ही हो गई है अब? नहीं, देखें, ये जो है पलड़े बराबर कैसे हो सकते हैं? हम 28 मई वाले हैं, इमरान खान 9 मई वाला है. हमने तो स्टेट पे हमला ही नहीं किया था, ना हमने 1999 में हमला किया, ना हमने 2017-18 में हमला किया. हम तो ये इनकी साजिशों की वजह से जो है वो हम पे बुरा वक्त आया और हमने फुल फोर्स जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की बर्दाश्त की. हालांकि हमने कोई जो है वो 9 मई वाला ना वाक़या किया, ना हमारी कभी ये हमारी स्कीम ऑफ थिंग्स में ये था. लेकिन इमरान ये PTI ने तो एक कारनामा अंजाम दिया ना, ये तो हमला करके और गैर कानूनी काम करके उसके बाद मिस्कीन बन के ऐसे बैठ गए जैसे कभी कुछ इन्होंने किया ही नहीं था. तो पलड़ा फिर बराबर कैसे होंगे सेनेटर साहब, ये बता के जाइए हमें, अगर अभी भी नहीं पलड़ा तो तब बराबर होता ना. इन्होंने 9 मई ना किया होता तब इनके साथ ये हो रहा होता, तब पलड़ा बराबर था. और हमें कोई स्कोर सेटल करने के अंदर हम कोई वेंचफुल लोग नहीं हैं कि हम अपने स्कोर सेटल करें. लेकिन बात यह है कि 24 करोड़ लोगों का मुल्क है, उनके मफादात को हमने सामने रख के आगे चलना है. तो ये जो है ये हमें आप इनके साथ जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड ना करें. हमारे जिस तरह हमारे साथ किया गया था वो इनके साथ अभी उसका 5% भी नहीं हुआ. अच्छा, आखिर में ये भी बता के जाइए कि सेनेट के अंदर बार बार करारदादें जमा कराई जा रही हैं. आज भी एक करारदाद जमा कराई गई है इंतखाबात को मुलतवी कराने के हवाले से. ये क्या माजरा है? ये कौन मुलतवी करा रहा है, कराना चाहता है रादर? देखिए, हमारे मुल्क में ज़ाहिर है आपको पता है बहुत सारे ग्रुप्स हैं, बहुत सारे जो है वो बड़े ताकतवर जो है वो लॉबीज हैं. तो कुछ लोगों को ये सूट करता है कि ये हुकूमत चलती रहे, केयर टेकर, उनकी कोई मफादात हैं, तो वो उन मफादात के हिसाब से जो है वो मामलात को लेके चल रहे हैं. अब ये हैरान कुन बात है कि इस मुल्क में जो है वो इतने धमाकों में और दर्जनों धमाके हुए जो है 2013 में जिस महीने इलेक्शन हुआ, 2008 जिस महीने इलेक्शन हुआ, सही, लेकिन क्या इलेक्शन फिर भी हुए. लेकिन अब जो है वो एक बहाना बनाया जा रहा है. लेकिन अवाम इस बात को समझ चुके हैं और इंशाल्लाह इलेक्शन जो है वो टाइम पर होंगे. बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर अफनान उल्लाह फॉर बीइंग विद अस ऑन इन फोकस. प्रोग्राम का वक्त होता है, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज.